बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फर्द को कैसे पढ़ा जाता है उस पे बात हो रही थी। पहले चार कॉलम उन्हें डिफाइन किया, अब आते हैं कॉलम नंबर 5 जो हसरा नंबर के हवाले से है। हसरा नंबर को सर्वे नंबर भी कहा जाता है। हर खेत का एक नंबर होता है। आपने किसी खेत की डायमेंशंस चेक करनी है, उसकी मशरिक मगरिब शुमाल जनूब साइड्स चेक करनी है, उसकी लोकेशन चेक करनी है, उसके अंदर मालिकान कौन कौन है वो आपने चेक करना है। ये तमाम डिटेल आपको खसरा नंबर के अगेंस्ट मिलेगी। जब भी ज़मीन का नक्शा, उसमें आपने अपनी लैंड को सर्च करना है तो आप खसरा नंबर के हवाले से सर्च करेंगे। फील्ड बुक में आपने चेक करना है तो खसरा नंबर के अगेंस्ट। इसी तरीके से एक खसरा के अंदर कौन कितने हिस्से का मालिक है, ये भी आपको खसरा के अगेंस्ट सारी डिटेल अपनी मिलेगी। अब खसरा नंबर वो डिवाइड भी किया जा सकता है। अब उसकी डिवीजन का क्या तरीका कार है कि अगर एक खसरा नंबर है 100, मतलब पुराना नंबर है 100, आपने उसको डिवाइड कर दिया है तीन हिस्सों में, तो अब किया ये जाएगा कि उस मोज़िया का जो आखिरी नंबर है 200। तो अब ये होगा कि इसके हमने क्योंकि तीन हिस्से किए तो हम ये करेंगे 201, 202, 203। ये तीन नए हसरे बन गए हैं और इन सब के नीचे बटा 100 लिख दिया जाएगा। 201 बटा 100, 202 बटा 100, 203 बटा 100, जिससे पता चलेगा कि पुराना नंबर ये 100 था, अब नए नंबर्स ये तीन बन चुकी हैं। इसी तरीके से दो खसरा जात को जोड़ा भी जा सकता है। अब उस दिन ये किसी का सवाल भी था कि आया दो खसरों को जोड़ा जा सकता है, तो जी जनाब, उनको जोड़ा जा सकता है। और उसका ये है कि उसमें फिर इस तरह से किया जाएगा कि दो खसरा नंबर है 30 और 31। तो अगर उस मोज़िया में टोटल 200 खसरा जाते हैं तो ये जो नया खसरा बनेगा दोनों को मिला के, उसका नंबर होगा 201। और उसके नीचे लिख दिया जाएगा 30 और 31। यानी ये अब जाहिर करेगा कि ये खसरा नंबर अब 201 है, लेकिन इसके पुराने नंबर ये दो थे। और वो कौन कौन से? 30 और 31। तो ये तरीकाकार होता है कि जिस अंदाज से एक खसरा नंबर को डील किया जाता है। अब जो कॉलम नंबर 6 है, नेक्स्ट कॉलम पे आ रहे हैं, उसमें है रकबा की बात की जाती है कि खेवट को, क्योंकि हम डिस्कस कर रहे थे खेवट के अंदर खसरा जाते हैं, खतूनी है, तो उसका रकबा कितना है वो यहाँ लिखा जाएगा। अब हर खसरे का रकबा वो आगे लिखा जाएगा अगर खसरा की बात हो रही है। अब ये आप समझ लें कि जो खेवट होती है उसमें एक खसरा भी हो सकता है, दो तीन चार, कुछ भी तादाद हो सकती है। अगर तो एक ही खसरा है तो फिर ये खसरा नंबर में उसका लिख दिया जाएगा नंबर। और अगर एक से ज्यादा खसरे हैं तो यहाँ लिख दिया जाएगा कितात, कि टोटल कितने कितने हैं। अब टोटल मिसाल है 6 कितने हैं, तो यहाँ लिख दिया जाएगा 6 कितात। अब आगे जब रकबा लिखना है तो रकबा के भी तीन तरीके हैं। अगर अकेला खसरा है तो उसका रकबा आ जाएगा कि ये 4 कनाल 2 मरले है। अगर उसमें कई खसरा जाते हैं तो फिर उसमें आ जाएगा कि खतूनी, अगर कई खतूनियां बनी हुई हैं तो हर खतूनी का अलग रकबा। वो टोटल लिख के तो फिर उसको नीचे लिखते हैं मीज़ान खतूनी, कि इस खतूनी का टोटल रकबा कितना बन रहा है। फिर इसी तरह से जब खेवट ख़त्म होती है तो उसके एंड पे आता है मीज़ान खेवट। अब रकबा लिखने के भी मुख्तलिफ तरीके हैं, कहीं एकड़, कहीं कनाल। क्योंकि हमारे एरिया में कनाल और मरला वो चलते हैं तो इसलिए मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ कि इतने कनाल और इतने मरले ये उसमें लिख दिया जाता है। अब मैं ये भी क्लियर करूँ, अभी मैं ये सारी बातें वैसे बयान कर रहा हूँ, फिर मैं एक एक्चुअल फ़र्द में जिस तरीके से ये बातें लिखी होती हैं वो एक फ़र्द की पिक्चर लगा के तो मैं इंशाल्लाह उसको भी शॉर्टली मतलब डिफाइन कर दूंगा हर कॉलम को। अब ये तो हो गया कि आपने रकबा की बात करनी है। अब इसी कॉलम के अंदर ज़मीन की नौयत की भी बात होती है कि ये ज़मीन ये किस तरीके से सैराब होती है, तो उसकी भी बात आपको मिलेगी। वहाँ आपको नज़र आएगा, लिखा होगा नहरी, चाही, बारानी, गैर मुमकिन, सैलाबी। मतलब मुख्त कि ये ज़मीन की नौयत क्या है, ये
آیا قابل کاشت ہے؟ اگر قابل کاشت ہے تو کس طریقے سے اس کو سیراب کیا جا رہا ہے، اور اگر قابل کاشت نہیں ہے تو پھر اس کی جگہ کیا ہے، تو وہ لکھ دیا جاتا ہے غیر ممکن یا بنجر یا اس طرح کی آپ کو ٹرمینالوجی ملے گی۔ یہ بھی میں کہیں مکمل تفصیل سے ڈیفائن کروں گا کہ زمین کی نوعیت کس کس طرح کی ہوتی ہے۔ تو یہ ہوگی جناب کالم نمبر 7 کی بات۔ اب اس سے آگے آتے ہیں کالم نمبر 8۔ کالم نمبر 8 ہے لگان کا کالم۔ اب اس میں بھی میں ایک بات کرتا چلوں، میں نے کچھ سنا بھی، اور آپ جیسے ایک بھائی نے کومنٹس میں بھی مجھے یہ بات لکھی کہ یہ لگان اس کو اب ختم کر دیا گیا ہے، سپریم کورٹ نے کوئی اس پہ حکم دیا ہے۔ اب وہ کیونکہ میری نظر سے نہیں گزرا، مجھے نہیں اس کا آئیڈیا کہ اس میں کیا تبدیلی لائی گئی ہے، یا مکمل ختم کیا گیا ہے یا کچھ بدلا گیا ہے۔ تو وہ اگر بات سامنے آئے گی تو میں اس کو بھی آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن فی الحال جو اس کے بارے میں مجھے علم ہے وہ میں شیئر کر رہا ہوں۔ لگان کا مطلب ہوتا ہے کرایہ۔ یہ کرایہ کا کالم ہے کہ جب آپ نے اپنی زمین کسی کو رینٹ پہ دی ہوتی ہے تو بدلے میں وہ کاشتکار آپ کو جو ادائیگی کر رہا ہے وہ آپ کو یہاں اس کالم میں ملے گی۔ یہ ادائیگی کسی بھی صورت میں ہو سکتی ہے، یہ فصل کی صورت میں ہو سکتی ہے، دانوں کی صورت میں ہو سکتی ہے، کیش کی صورت میں ہو سکتی ہے، اس کا کوئی بھی طریقہ ہو سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے یہ زمین بلا لگان بھی ہو سکتی ہے کہ آپ نے کرائے پہ دی ہوئی ہے، یعنی ٹیننٹ ادھر کوئی بیٹھا ہوا ہے لیکن وہ آپ کو کرایہ ادا نہیں کر رہا، تو اس کا پھر لکھا جاتا ہے بلا لگان، پھر آگے اس کی وجہ بھی لکھی جاتی ہے کہ کیوں ادا نہیں کر رہا۔ اس سے نیکسٹ جو کالم ہے وہ ہے مالیہ کا کالم، کہ مالیہ سے مراد کہ جو آپ ٹیکسز دے رہے ہیں گورنمنٹ کو اپنی اس زمین کے اگینسٹ، وہ آپ کو یہاں انٹریز ملیں گی۔ عام طور پہ یہ مالیہ بالکل تھوڑی سی اماؤنٹ ہوتی ہے، چند روپے، اور وہ کئی طرح کے ٹیکسز ہوتے ہیں۔ زمین کے جو ٹیکسز ہیں کہ آپ اس کو کاشت کر رہے ہیں، پھر ڈیولپمنٹ کے نام پہ کچھ ٹیکسز ہوں گے، پھر لمبرداری فیس ہوگی۔ لمبردار جو نمبردار ہے، جسے ہم عام طور پہ نمبردار بولتے ہیں، وہ ایکچولی لفظ لمبردار ہے، لام سے شروع ہوتا ہے۔ تو لمبردار کی فیس اور اس طرح سے کچھ اور فیسز ہوتی ہیں، وہ ٹوٹل کر کے وہاں لکھی ہوتی ہیں کہ اتنی آپ نے فی یعنی فی سے مراد مالیہ ٹیکسیز آپ نے گورنمنٹ کو ادا کرنے ہیں۔ جو اینڈ والا کالم ہے، لاسٹ کالم، کالم نمبر 10، اس میں آپ کو نمبردار کا نام ملے گا، اور ساتھ میں اس کے اندر آپ کو انٹریز ملیں گی کہ آپ کی اس کھیوٹ کے اندر جتنے بھی انتقالات ہوئے ہیں یا جتنے بھی فرد بدر بنے ہیں، چاہے وہ پٹواری نے جو فرد بدر بنایا ہے، یا کوئی انتقال ویسے درج ہوا ہے، یا کوئی عدالتی فیصلے پہ کوئی تبدیلی کی گئی ہے، تو ان تمام کا اندراج آپ کو ادھر ملے گا کہ فرد بدر نمبر فلاں، اس مورخہ یعنی اس کی ڈیٹ آپ کو ملے گی۔ اسی طریقے سے انتقال کی نوعیت کیا تھی اور وہ کب ہوا، وہ تفصیل آپ کو ادھر ملے گی۔ پھر آپ نے یعنی یہ بتاتا ہے کہ اس کھیوٹ کے اندر کون کون سی تبدیلی کس کس انتقال کے تحت آئی ہے۔ یہاں آپ کو شارٹ سا انتقال نمبر مل جائے گا۔ جب آپ نے ڈیٹیل چیک کرنی ہے تو آپ وہ انتقال نکلوائیں گے، اور اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ انتقال اگر بے کا ہوا ہے یا جس بھی نوعیت کا ہے تو اس میں کون زمین بیچ رہا ہے، کون خرید رہا ہے، ساری ڈیٹیل پھر آپ کو اس انتقال میں سے مل جائے گی۔ یہ ہو گیا تعارف کہ آپ نے فرد کو کیسے پڑھنا ہے۔ میں نے کوشش کی ہے تمام جو امپورٹنٹ اس میں باتیں ہیں وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں۔ اب ایک فرد میں آپ لوگوں سے شیئر کر کے نیکسٹ کسی آڈیو میں، تو اس کو میں ڈیفائن کروں گا کہ اس کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے۔ انہی تمام باتوں کو پھر آپ دیکھیں گے اس فرد کے اوپر میں اپلائی کروں گا۔ بہت شکریہ۔